अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी खलक़ल लौहा वल क़लम व अल्लमल इंसाना मा लम यअलम वस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मदिनिल्लज़ी अरसलहु इलल अरबि वल अजम व अला आलिहि व अस्हाबिहिल्लज़ीना हुम बुहूरुल उलूमि वल हिकम। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व आखरीन मिनहुम लम्मा यल्हक़ू बिहिम सदक़ल्लाहुल अज़ीम। व क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नद्दरल्लाहु इम्रअन समिअ मक़ालती फ़हफ़िज़हा व वआहा फ़अद्दाहा फ़रुब्ब मुबल्लिगिन अवअ लहु मिन सामिइन अल हदीस औ कमा क़ाल अलैहि स्वलातु वस्सलाम। लक़द ज़ानल बिलाद व मन्ना अलैहा इमामुल मुस्लिमीन अबू हनीफा बिअहकामिन व आसारिन व फ़िक़्हिन का आयातिज़ ज़बूर अलस सहीफ़ा फमा फिल मशरिक़ैन लहू नज़ीरुन वला बिल मग़रिबैन वला बिकूफ़ा फ़लअनतु रब्बिना अअदाद रमलिन अला मन रद्द क़ौल अबी हनीफ़ा। वाजिबुल एहतराम उलमाए किराम, बुज़ुर्गान दीन, मुअज़्ज़िज़ीन अलाक़ा, मेज़बानान मजलिस, दाइयान महफ़ल और पस्टेज बांधे अकाबिर व मशरान उलमाए किराम बिलखसूस मुनाज़िर इस्लाम शमशेर बेनियाम मुसन्निफ व मुअल्लिफ अदीब व खतीब फ़ज़ीलतुल शेख हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद नदीम महमूदी साहब दामत बरकातुहुम व फ़ुयूज़ातुहुम और पदग अंदाज के दाग़े द टीम चे सुमरा मलगरी दी मुफ्ती अब्दुर्रहमान साहब, हजरत मौलाना मुफ्ती फैजुल हुसैन साहब, मुफ्ती अकबर अली साहब, कारी फरमान नकशबंदी साहब द दीगर जिम्मेदारानों पर इजाजत और दे हुजरे चकम साहिबान दी और द मलक जहांगीर जुमला खानदान और दागे द आले बैत शुक्रिया अदा करूं चदा बेहतरीन इनवान सरा बेहतरीन प्रोग्राम मुनअक़द कर ज़नद बयान पनियत रागले हम और न बयान जमा इरादा व चिकुम्बा सो खबर मुख्तसर द बयान न हट कर द शुक्रिया पर बुनियाद बांधे को द टोलो न अव्वल हजरत मुफ्ती साहब तखराजी तहसीन पेश को चे दुमरा बेहतरीन इनवान बांधे बेहतरीन मुशाअरा जोड़ा करा और पदे के मंग पमलगर्त्या के रागलियो पमलगर्त्या के वर्सरियो पर मैदान बवरसरा इंशाअल्लाह उलाड़ियो मंग चरोर वाली को मलगर्त्या को ब्याई पदा से अंदाज को चपनरे को सर तन जान माल कुर्बानी गिम कुर्बानो कुरोर वाली ब्या पखा को दलता न जान मिल मगणम न मिल मयम च मुफ्ती साहब वही इंशाअल्लाह दयो फौजी और दयो सिपाही पर शक्ल बराजू चियो तरफ तद दिफाए साहबा द पारा मंग कुर्बाने त तैयारियो बल तरफ तद अइम्मे मुज्तहिदीनो द दिफा द पारा अल्हम्दुलिल्लाह मंग बरसर पैकारियो और द इमामुल अइम्मा सिराज उम्मत फकीह मिल्लत इमाम आजम इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह दिफा नन जमाना के अल्हम्दुलिल्लाह मुफ्ती नदीम साहब दागे हक अदा के द मसला के अहनाफ हकीकी मानो के अल्लाह रब्बुल इज्जत दे वकील अहनाफ मंग तरा करे पहाड़ा मौजू बांधे चदा अहनाफ पा मसाइलो बांधे चा एतराज करे हजरत साहब वर्ता दमदान शिकन जवाब वर करे अल्लाह रब्बुल इज्जत दे वर्ता मजीद तौफीक नसीब की और अल्लाह रब्बुल इज्जत ते स्तासो दारात ललम पखपल दरगाह के कबूल के जमा मुअज़्ज़ज़ सामिईन इमामुल अइम्मा इमाम आज़म अबू हनीफा
वड़ुके सड़े न दे। इमाम अइम्मा इमाम आजम अबू हनीफा द सहाबा किराम शागिर्द और द सहाबा किराम सरे लिकाम साबित अदा, शागिर्दीम साबित अदा, ताबिइयतम साबित और द सहाबा किराम ने शरफ तलम्मुज दगम साबित पटोलो इमामानु के चमंग इमाम आजम अबू हनीफा ता इमाम आजम वायु पदे बुनियाद और पदे सोच वायु का इमाम मालिक दे, का इमाम शाफिई दे, का इमाम अहमद दे, का इमाम बुखारी दे, का इमाम मुस्लिम दे, का इमाम अबू दाऊद दे, चदा सुमरा अइम्मे मुहद्दिसीन दे, दा बिलवासिता दा इमाम आजम अबू हनीफा रहमहुल्लाह शागिर्दान दे और इमाम से दे टोलो सनत दे असास दे, इमाम से दे टोलो मोहसिन दे। इमाम आजम अबू हनीफा चकम इज्तिहादात करे दे, उम्मत बांधे एहसान करे दे, उम्मत ते मसाइल आसाना करे दे, उम्मत ते मसाइल मुदव्वन करे दे, लिखली दी कवाइद लिखली, उसूल लिखली दे, मसाइल लिखली दे। 80,000 सिर पे अगा मसाले चकम अगा फर्जी मसाइल दे, उस पूरी दुनिया के ला वजूद नश्ते अगा फर्जी मसाइलम इमाम आजम अबू हनीफा दा शागिर्दानो अल्हम्दुलिल्लाह हल करी दी। उम्मत द तदवीन और द किताब पर शक्ल के मौजूद थे। द 10 लाख न ज्यादा मसाइल दा से दी, 10 लाख मसाइल चे इमाम आजम अबू हनीफा दा शागिर्दानो इस्तिंबात करे दे, इस्तिखराज करे दे। नन चद नवे राणा खलक और नन अगा खलक चे इस्लाम दुश्मन दे अगई का इमाम अबू हनीफा बांधे एतराज कई पदे सोचो पदे बिना कई चदे जोर उलगाओ चदे उम्मत ना एतमाद दे उम्मत पर कुरान खत्म की, पर हदीस खत्म की, नबी मसाइल राउबासी और द खल्को पर ज़हन के इश्कालात पैदा कई खुदाई चे अगर इश्कालात उगूरी बल तरफ तदे इमाम आजम अबू हनीफा शागिर्दानो पलोयो किताबों के दागा इश्कालात और जवाबात अव्वल न निकली दी, मुदव्वन करी दी, तरतीब वर करे दे, ददई दा एतराजुनो दरवाजे बंद करे दा, ददई दुश्मनी दा इमाम आजम सरा दा, ददई दुश्मनी दा अल्लाह सरा दा अल्लाह दा किताब सरा दा अल्लाह दा रसूल सरा दा अल्लाह दा रसूल दा सहाबा सरा दा। लेकिन आम खबर अजको कि यौ सरे यौ कोर के सरजर प्रातदी खजाना प्रातदा और अगा खजाना लाकून वारी यौ तरफ तद फौलाद दीवाल दे, बल तरफ तद उस्पन दीवाल दे, शातद से मुटो दीवाल दे, मकामक द खट दीवाल दे, गलच सूरे कई गलच राजी अद फौलादु पर दरवाजा न राजी खुलब मातशी अगद उस्पन पर दरवाजा न राजी सेमटो पर दरवाजा न राजी अद खटे पर दरवाजा ज़का राजी चखदी के नकब लगोल दता दप ज़हन आसाम दी खजाना पटई डायरेक्ट द कुरान इनकार चे कई अर सड़े वर तक काफिर वही डायरेक्ट द हदीस इनकार चे कई अर सड़े वर तक काफिर वही डायरेक्ट द साबो इनकार चे कई अर सड़े वर तक काफिर वही खुदा दे द्री वारों ना इनकार द इमाम आजम इमाम अबू हनीफा द इनकार पर सूरत के कई दाग इज्तिहादात न इनकार दाग द मुस्तदलात न इनकार दाग द रिवायात न इनकार कलप के बाज़ दाम हुए चे अगर को मुहद्दिस न या 13 अहादीस तो अल अयाज़ु बिल्लाह अगर कल्लोई खल्कुम दा खबरी करे दे लेकिन अगर द हकीकत ना कत नजर दे अगर द हकीकत और द वाक़ाना खिलाफ थी सही खबर दादा चे इमाम आजम यौ तरफ तक फकीह दे मुज्तहिद दे बल तरफ ता अजीम द कुरान मुफस्सिर दे और अजीम मुहद्दिस दे फिक़ह हनफी अव्वल दा अल्लाह पर किताब बांधे उसूल दादी चद फिक़ह हनफी मुस्तदल दा अल्लाह रब्बुल इज्जत किताबी ब्याद पैगंबर अहादीस दी ब्याद सहाबा किरामो आसार दी और अल्हम्दुलिल्लाह दा फिक़ह हनफी दलाइल अगा मजबूत दलाइल दे चमोर रावड़े सोई न दागी जवाब कोलेशी न वसो ताकत चाकिश्ता और द नबी राणा खलक दई बला दा अगा इमाम आजम अबू हनीफा स जवाबु के या बपागे बांधे से एतराजु के खुनवर तु कानी तु कुल दे वापस पकपल मख बांधे रा तक दे दागे जुहद
تقوا علمیت او دا غی چکم اخلاق کردار گفتار صورت سیرت مشن دا غی جون بزرگی ورع تقوا اغلا مثال دے دا غی مثال نشتے چا نور سمیلاو نشی کلوی دا عقل نمانی عقل نمانی چا تاسوائے امام اعظم ابو حنیفہ رمضان کے 61 ختم نہ کوئی رمضان کے 61 ختم نہ سنگا کری او کلد مشکات حدیث باز غلط پیش کے چدریو رزونا کم کے قرآن ختمے تپا قرآن پوئی نشے و امام صرف سنگا دو رزی یو قرآن ختمے دشپی یو قرآن ختمے منگوائیو امام صرف نا عثمان ابن عفان با دورکاتو کے قرآن ختمو عثمان ابن عفان تا دا حدیث یادو کا نو یاد یو زما استا خلدا یو دا امام اعظم خلدا زما استا خلد جدا دا دا امام اعظم خلد جدا دا زما استا اگا اثرات جدا دی دا امام اعظم اثرات جدا دی اگا کراماتو خلقو اگا دا کشف خلقو اگا دا ولایت پا منصب باندے پا مقام عبدیت و صدیقیت باندے پائس خلقو اگا خلقو چه لستلا نو لستلشوا ابن سعد وی چه امام شافعی با دمازیگر نما خام پوری دریزل دا قرآن کریم ختم کو سنگے کو اگا استاخلا ندا ادا امام شافعی خلدا استاخلا ندا ادا امام اعظم ابو حنیفہ خلدا اگا خلی پکار دی اگا کردار پکار دے اگا سوچ پکار دے اگا تقوی پکار دا اگا ورع پکار دا اگا حلال خوراک پکار دے کم چا گئی کو او آگا دا صحابہ کرامو سر چی صحبت شوے دے ملگرتیائی شوے دا اگا پکار دے دا امام اعظم ابو حنیفہ مناقب خپلم منی پردیم منی شافعی المسلک منی مالکی المسلب منی حنبلی المسلک منی امام شافعی چه دا چا قدر و احترام کئی دا چا دا مزار پخوا کے امام شافعی چه منز کئی رفع الیدین دا دی وجہ نہ کئی چه دا دی امام اعظم ابو حنیفہ نا حیا رازی تعجب تے پاگا خلقو باندے چنن پسوار لسمہ صدی کے پیدا دے او دے دا امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ خلاف خلقو لاوئی شرمم حیام سشئی چه چاکی امام مالک رحمہ اللہ چه کلا اگا یو خبر سر پہ واوری دا اگا تا چاوے چه تدکو فیدا ابو حنیفہ پا بارک سوے امام مالک ورتوے وی دا کوفی ابو حنیفہ اگا سڑے دے دا خطو دیوال تے لاس انیو وی قسم دے کوئیوے چه دا دسرو زرو دے دا دلائلو دمرا مضبوط غر دے چه بے بے ورسر مانے چه دسرو زرو دے دا امام مالک تائید تے دا امام شافعی حیاتو گورا امام احمد کو دا شاگردانو شاگرد تے او بیا شافعی المسلک خلق لکا امام رازی غندے و سیوتی غندے خلق اگر دا امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ دا تقوی ذکر کئی دا زود ذکر کئی دا ورع ذکر کئی و آخرین منہم لما یلحقو بہم دا پیغمبر دا صحابہ و نبات چه صحابہ و نپس تابعین دے تابعینو کے ائمہ دین مجتہدین دے دادا اگا مجتہدین دا دے آیات مصداق کے دا طولونا اول دا دے آیات مصداق قاضی ثناء اللہ پانی پتی دا مرزا مظہر جانا مورد پا تفسیر مظہر کی وئی چه دا دے آیات مصداق امام اعظم ابو حنیفہ دے رب کائنات تاغا علم دمرا مبارک کرے دے اگر تے قرآن کے پیشن گوئی ور کرے دا چھے یو قسم پیدا کی گی رستے زمانہ کے چھے دا صحابہ کرامو سارا اگر رست برازی دا صحابہ کرامو دا زمانے آخر کے برازی لیکن اگر بدا دین اسلام اگر خزمت پا دی انداز کئی لو کان الدین عند السریہ یا لو کان الایمان عند السریہ دین و ایمان کا سریہ ستوری تا ارسی لنا رجال او رجل من ابناء پارس ابناء الپارس کے بمنگتا اللہ سا خلق پیدا کی چھے اگا خلق رابشی اگئی بدا دن دا سریہ ستوری نراختہ کی تدوین بے کی محفوظ بے کی تطہیر بے کی خور بے کی خلقوں کے بدا علم شغلے خوری کے دا دے آیات مصداق دا دے حدیث مصداق جلال الدین سیوتی وی
امام اعظم ابو حنیفه دے. قاضی ثناء اللہ پانی پتی وئی امام اعظم ابو حنیفه دے او دا ځان نے نہ وئی دا احادیث پرانا کے وئی. حضور پاک دا سلمان پارسی پا بدن لاس کے قودا یا پا اوگا یا پا پتن وی دا دی پا نسل کے پارسیون نسل کے اللہ بیو کس پیدا کئی علم براہ کتا کئی. اگر علم بخوری گی نشر اشاعت بکی گی ننداغ امام سے علومونا دنیا فیضیا بشوا کلچے خاپی رکو تا نور سمیلاو نشی یروی دا خو پارسیون نسل دے و امام بخاری کم زیدے چدے پارسیون نسل دے امام بخاری کم پارسیون نسل دے او فارسیون نسل سوشا چالو شا دا اگا زمانے کا نا چه بعض خلق ذاتیات ہوتا ہوئی دلائل و جواب چه کم وقت سالا نہیں ذاتیات ہوتا ہوئی جوی دا پارسیون نسل دے ماوے صحابوں کی پارسیون نسل نو امام بخاری پارسیون نسل نہ دے امام ابو حنیفہ دا امت محسن دے زما استا محسن دے پا ماوتائی خیگڑے احسان کردی دی او سخلق زان دے امام بخاری سارا برابر ہے یا روی بخاری پہ اعتراض کرے دے اگر علمی خبری دی دا علمی مسند اگر من التکو امام اللہ صلی اللہ ورشا کشمیری وی چھے امام بخاری انہو را الفقہ امام بخاری فقہ نپی قتل دا ویلے ندنو کاش ویلے وے بیا بے پہ اعتراض ہرگز نوے کرے محض قتل قدری دا اغاز خبری دی تا امام بخاری طرح سے چھتا اعتراض کی تا دا امام بخاری دا حدیث یو حدیث صحیح ترجمہ صحیح پخپلو دا او کلنا کلا ہوئی یارا ہوئی بس دا دے جواندو علماء مانے کانا نو پا جواندو علماء اسے اعتماد نو دا کم زینے شروع کرے ہوا کم زینے تاور رسید کم زینے شروع کرے ہوا دا پلار دا نکت دن نے شروع کرے ہوا دیو بندیت تراغے بے پنشپریت تلاڑے بے وحابیت تراغے بے پکی یو قدم اڑان دیش کوئی نو دا کم زینا اس پا جواندو سے اعتماد دے فَإِنَّ الْحَيَّ لَا تُمَنْ وَعَلَيْ الْفِتْنَةِ چاگا کل یوٹارن کئی اللہ دے منگ دا یوٹارن نو ساتھ